रमजानुल मुबारक के बाबरकत महीने में देखिए लाइव ट्रांसमिशन लाइव विद हामिद फैजी के साथ, जिसमें आप देख सकेंगे उलमाए कराम, सियासी और समाजी शख्सियात, नात ख्वां हजरात। लाइव विद हामिद फैजी, लाइक कीजिए। रमजानुल मुबारक के बाबरकत महीने में देखिए लाइव ट्रांसमिशन लाइव विद हामिद फैजी के साथ, जिसमें आप देख सकेंगे उलमाए कराम, सियासी और समाजी शख्सियात, नात ख्वां हजरात। लाइव विद हामिद फैजी, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। फैज़ रमजान ट्रांसमिशन लाइव विद सैयद हामिद फैजी के साथ आपका मेजबान सैयद हामिद महमूद फैजी हाजिर खिदमत है। आज 2 रमजानुल मुबारक हो चुकी है। पहला हमारी सेहरी और पहला इफ्तारी जी, मैं ये अर्ज कर रहा था, रोजे के अमल का एक खास पहलू ये है कि इससे शख्सियत में ज़ाहिरी और बातिनी निखार पैदा होता है। रोजे दौरान क़याम और ताआम की पाबंदियां महज अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए मुसलमान कबूल करते हैं, जिससे ख्वाहिशात पर काबू पाने की हिम्मत व ताकत हासिल होती है। रोजे मुसलमानों की नफ्सियाती और माशरती तरबियत का मौसर अमल है। हमारी फैज़ रमजान ट्रांसमिशन का मकसद भी यही है कि माह रमजान की रहमतों बरकतों को हासिल करने के लिए तिलावत कुरान मजीद सुने, अल्लाह ताला की हम्द और किबरियाई बयान करें, जिक्र रिसालत मआब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से अपने कलूब को मुनव्वर करें और ज्यादा से ज्यादा वक्त इबादत और कामों में सर्व करें। हमारे रोज़े एक वाहिद वो इबादत है जो बातनी इबादत कहलाती है, और रोजा वो इबादत कहलाती है जो सिर्फ हमारा रब जानता है या इंसान जानता है। हम नमाज पढ़ते हैं तो लोगों को पता होता है कि हम नमाजी हैं। हम हज अदा करने जाते हैं तो अवाम को पता चलता है, मुसलमानों को पता चलता है कि हम हज अदा कर रहे हैं। हम अगर ज़कात दे रहे हैं, साहिब सरवत हैं, तो सबको पता पड़ता है कि इस दरवाजे से ज़कात अदा की जा रही है। लेकिन रोजा एक ऐसी इबादत है जो किसी को इल्म नहीं, सिर्फ रब को पता है या इंसान को पता है। अगर वो किसी के सामने जाहिर ना करे और सामने ये हो कि मैं रोजा रखे हुए हूँ और घर जाके पानी भी पी ले और खाना भी खा ले, तो अपने रब को राजी करने के लिए बातनी इबादत है कि सुबह से लेकर शाम तक हम भूखे और प्यासे रहते हैं, और वो रब जो 70 माओं से भी ज्यादा प्यार करता है। और जब एक माँ सुबह से लेकर शाम तक कई दफा अपने बच्चे की तरफ नजर डालती है, कहीं बच्चा मेरा रो रहा है तो वो भूख और प्यास की वजह से तो नहीं रो रहा, और जब उसको लगता है कि बच्चा मेरा भूख की वजह से रो रहा है तो वो भाग कर जाती है और बच्चे के लिए दूध गर्म करती है, दलिया बनाती है और अपने बच्चे की भूख और प्यास बुझाती है। अरे मेरा रब तो 70 माओं से भी ज्यादा प्यार करता है। जब हमें भूख लगती है, प्यास लगती है, फिर भी हम अपने रब को राजी करने के लिए पानी नहीं पीते, खाना नहीं खाते, खजूर की तरफ हाथ नहीं बढ़ाते, तो आप अंदाजा करें कि हमारा रब हमसे 70 माओं से भी ज्यादा प्यार करता है, तो वो हमें कितना इसका अजर व सवाब देगा। आज की ट्रांसमिशन इंशाल्लाह इसी हवाले से, जिक्र अज़कार के हवाले से इंशाल्लाह हम चलाएंगे। आज हमारे साथ मौजूद हैं फैसलाबाद से कारी मोहम्मद इमरान नईमी कैलवी साहब, तिलावत कलाम पाक के लिए अल्हम्दुलिल्लाह रोजाना हमारे साथ होते हैं। आज भी हमारे साथ मौजूद हैं, हम उन्हें वेलकम कहते हैं। और उसके साथ साथ हमारे शक्कर की और सिंध की बहुत प्यारी आवाज, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है और बहुत ही प्यारे सना खान हैं और बहुत ही सीनियर सना खान हैं, हाफिज मोहम्मद सज्जाद कासमी साहब। दोनों भाइयों को अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह।
جی ہم سب سے پہلے پروگرام کے فارمیٹ کی طرف جائیں گے، اور پروگرام کے فارمیٹ میں سب سے پہلے تلاوت کلام پاک کے لیے جو ہے روزانہ تشریف لاتے ہیں قاری محمد عمران نعیمی سیالوی صاحب سے گزارش کروں گا تلاوت کلام پاک سے اس پروگرام کا آغاز فرمائیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا۔ سبحان اللہ۔ وقل جاء الحق وزهق الباطل سبحان اللہ إن الباطل كان زهوقا۔ وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن سبحان اللہ وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا۔
وسارا. سبحان اللہ. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَىٰ بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا. سبحان اللہ. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. سبحان اللہ سبحان اللہ. سبحان اللہ. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العلي العظيم. وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. سبحان اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تلاوت کلام پاک کی بابرکت آیات سے الحمدللہ قاری محمد عمران نعیمی سیالوی صاحب جو فیصلہ آباد سے ہمارے ساتھ ٹائم تھے، الحمدللہ اس پروگرام کا آغاز ہو گیا. اسی دوران ہمارے اس شہر سکر کے معروف شخصیت ہمارے جامعہ فیض العلوم کے مدرس حضرت علامہ مولانا قبلہ مفتی حافظ عبدالحکیم قدری صاحب ہم نے جوائن کیا ہے. ہم انہیں خوش آمدید کہتے ہیں اور یہ خطیب ہیں بھٹا مسجد سراپا بازار کے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے ہیں آپ؟ وعلیکم ٹھیک ٹھاک السلام ہیں؟ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ اللہ کا کرم دعا سے بڑی نواز کرم نواز. ماشاء اللہ.
آپ کا بہت شکریہ، آپ تشریف لائے اور قیمتی وقت میں سے ہمیں کچھ لمحات عطا فرمائے۔ آپ کی شفقت اور محبت ہے جی۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے اور اللہ رب العزت مزید آپ کو ترقی عطا چلتے فرمائے۔ ہیں ہم ان کا پروگرام، دعا گیا۔ جزاک اللہ جزاک اللہ۔ چلتے ہیں حافظ محمد سجاد قاسمی صاحب کی طرف کہ حمد باری تعالیٰ سے ابتدا فرمائیں۔ جی انشاءاللہ ضرور۔ حضور کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ ذوق و شوق کے ساتھ، محبت کے ساتھ میرے ساتھ ہو سکے تو مل کے پڑھیے گا۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر، دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تیرے حرم کی کیا بات مولا، تیرے حرم کی کیا بات مولا، تیرے کرم کی کیا بات مولا، تا عمر کر دے آنا مقدر، تا عمر کر دے آنا مقدر، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے، بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے، چوما ہے تجھے کو میرے مصطفیٰ نے، اے حجر اسود تیرا مقدر، اے حجر اسود تیرا مقدر، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ مولا سبھی اور کیا چاہتا ہے، مولا سبھی اور کیا چاہتا ہے، بس مغفرت کی عطا چاہتا ہے، بخشش کے طالب پہ اپنا کرم کر، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر، اللہ اکبر اللہ
अल्लाहु अकबर। जी शाह साहब। जी माशाल्लाह सुभान अल्लाह। और क्या आपको आवाज मेरी आ रही है? जी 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 जी। मौलाना अब्दुल हकीम साहब आवाज आ रही है मेरी? जी जी बिल्कुल आ रही है। जी तो माशाल्लाह खूबसूरत अंदाज ताला के से इब्तदा हो गई है। और हम जो है और हमारा फॉर्मेट है कमेंट का, जो हमारे देखने वाले हैं वो कमेंट जो आते हैं ये खूबसूरती हमारे प्रोग्राम के हम उन्हें शो करते हैं और उनका तारुफ भी कराते हैं। जी सबसे पहला कमेंट है सरवत उमर साहिबा का। उन्होंने कहा अस्सलाम वालेकुम। आप तो जिनका कमेंट शो हुआ है और वो कहती है क्या अल्हम्दुलिल्लाह हम सब खैरियत से हैं कि मैं काश मगर तेरी कमी है। इंशाल्लाह जरूर जो जो कलाम हाफिज सज्जाद कासमी साहब से जहन में होंगे इंशाल्लाह वो जरूर जो फरमाइश आएगी पेश करते जाएंगे। नहीं तो उसके अलावा जो भी बेहतरीन कलाम माशाल्लाह हमारे सीनियर सनाखानों में साहब और रहमतुल्लाह सामा भाई और सरवत उमर साहिबा की एक और फरमाइश है मदीना याद आता है इंशाल्लाह। और हमारे उसामा कादरी साहब ने एक और फरमाइश जो है उनकी तरफ से कि सजाद भाई जो आप जी जी आपने हमारे शोरूम की ओपनिंग में मनकबत सुनाई थी वो सुना दे। जमाने अगर देखी तो शान कादरी देखी और जी जी लो इंशाअल्लाह जरूर। मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं। ये उसामा कादरी साहब की फरमाइश है आपके लिए इंशाल्लाह। इंशाअल्लाह। जी अगला कमेंट है उमर राजपूत और सरवत उमर साहिबा का एक और फरमाइश है हुजूर मेरे तो सारी बहार आपसे है। बेहतरीन कलाम है इंशाल्लाह जरूर कोशिश करेंगे। और उसके बाद मेरे ब्रादरम और हमारे बच्चे अजीज से नामवर सना खान अल्लाह बहुत खूब जनाब अल्लाह ताला आपको सदा सलामत रखे और खूब बरकत अता फरमाए आमीन या रब्बिल आलमीन। बहुत शुक्रिया अदनान भाई बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह। और हमारे प्रोग्रामों की माशाल्लाह 1 महीने से हमने शुरू किया था तो हमारे यूँ समझे तकरीबन हर रोज अदनान भाई थे। अब रमजानुल मुबारक में कुछ हम अपने और दोस्तों और भाइयों को जो है लेकर आ रहे हैं तो इंशाल्लाह अदनान भाई भी चंद दिनों में आपको नजर जरूर आएंगे। और वो माशाल्लाह अपनी नशियात भी चला रहे हैं। असर से मगरिब तक उनकी मनाजात की एक महफिल है वो उनकी लाइव चल रही है। उसके अलावा चंद दिन अदनान रजा कादरी साहब से जरूर लेंगे। मैंने काफी लंबी फहरिस्त सनाखानों की बनाई हुई है जिसमें हमारे शहर सखर के बहुत सारे सनाखान हैं। मैं चाहूंगा कि हमारे जितने सनाखान हैं सखर के मैं उनको वक्तन फवक्तन टाइम दूं और वो यहाँ पर आए ताकि कोई ऐसा सनाखा रह ना जाए। और ये हमारे लिए रमजानुल मुबारक का बबरकत महीना है। ये खूबसूरत नशरियात हम लेकर आए। आप भी दुआ कीजिएगा इंशाअल्लाह कि अल्लाह ताला इसमें और कामयाबी और बरकतें अता फरमाए जो कमी बेचती है उसको दूर फरमाए। जी आगे चलते हैं। सरवत उमर साहिबा ने कहा है सुभान अल्लाह माशाल्लाह और उन्होंने कहा है सुभान अल्लाह। जी कमेंट्स आ रहे हैं। शहजाद जानी साहब ने कहा है सुभान अल्लाह और उन्होंने कहा है माशाल्लाह हाफिज सज्जाद कासमी साहब माशा बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह। सरवत उमर साहिबा कह रही है माशाल्लाह आज हामिद भाई आप बहुत अच्छे लग रहे हैं। बहुत शुक्रिया हमारी बहन बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह। और उन्होंने कहा है अल्लाह आपको सलामत रखे बहुत शुक्रिया आमीन जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। और शहजाद जानी साहब ने कहा हाफिज साहब मौला अली सलाम की शान में कुछ सुना दें इंशाल्लाह आखिर में मौला अली की शान में इंशाल्लाह जरूर मनकबत पेश करेंगे। मलिक शोएब साहब ने कहा है माशाल्लाह। और ये मलिक शोएब साहब वो हैं जो हमारे मौलाना नसीर अहमद फैजी साहब मरहूम व मकबूर जो है 27 साल खिदमत की जामिया फैजुल उलूम के उनके साहबजादे हैं। इस वक्त दुबई में होते हैं। अल्लाह ताला इनको भी सलामत रखे उनके वालिद गिरामी के दर्जा को बुलंद फरमाए और उनकी मग़फ़िरत फरमाए। और मलिक शोएब साहब कह रहे हैं माशाल्लाह सुभान अल्लाह बहुत शुक्रिया। और इब्राहिम कोलाची साहब जो है वो भी हमारे पीर भाई हैं हमारे जो इब्राहिम फैजी हैं। उन्होंने कहा अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया। और चलते हैं अब मौलाना अब्दुल हकीम सिकंदरी साहब की तरफ।
اور میں उनसे पहला सवाल ये है कि रोजे के आदाब और उसके दर्जात क्या है بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين روزے کی لغوی معنی ہے رکنا. اصطلاح میں صادق سے لے کر اور غروب آفتاب تک کھانے پینے اور نفسانی خواہشات سے اجتناب کا نام روزہ ہے. امام غزالی علیہ رحمہ فرماتے ہیں احیاء العلوم صفحہ نمبر 241 میں، اب فرماتے ہیں کہ روزہ 3 قسم کا ہوتا ہے. ایک تو روزے کی جو عام قسم ہے، صبح صادق سے لے کر آفتاب تک کھانے پینے اور جیسے اجتناب کرنا، یہ تو عام قسم ہے روزے کی. دوسری قسم ہے صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک کھانے پینے سے اجتناب کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے اعضاء کو ہر برائی سے روکنا، یہ روزے کی خاص قسم ہے. اور تیسری خاص الخاص قسم ہے. وہ خاص الخاص جو قسم ہے، وہ بندہ دنیاوی سارے تعلقات کو چھوڑ کر اور ناطے رشتے کو چھوڑ کر روزے میں صرف اللہ رب العزت الجلال والاکرام کی ذات کی طرف متوجہ ہو جائے، اور یہ خاص الخاص قسم ہے. ظاہر سی بات ہے جب روزے کی اقسام ہے، عام قسم ہے، خاص قسم ہے اور خاص الخاص قسم ہے، تو اس کے اجر میں بھی فرق ہے. جو عام روزہ کہلاتا ہے اسی کا اجر بھی عام ہے، اور جو خاص قسم ہے اسی کا اجر بھی خاص ہے. لیکن جو تیسری قسم ہے خاص الخاص، تو اسی کا اجر بھی بہت بڑا ہے. اور ان اقسام میں سے جو سب سے زیادہ قبولیت روزے کو حاصل ہوتی ہے وہ تمام اعضاء کا روزہ، اس کو بڑی قبولیت حاصل ہے. جیسا کہ حدیث پاک سے ہمیں پتہ چلتا ہے، سنن نسائی کی حدیث پاک ہے، حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں، آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، الصوم جنۃ ما لم یخرقها. آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ روزہ ڈھال ہے جب تک اسی کو پھاڑا نہ جائے. اب روزہ مسلمان کے ایمان کی حفاظت کے لیے سب سے بڑی ڈھال ہے، شیطانی وسوسوں سے سب سے بڑی ڈھال ہے. لیکن روزہ کیسے پھٹتا ہے، کیسے پھاڑا جاتا ہے؟ تو آقا الاولاق صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں عرض کی گئی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا روزہ بھی پھٹتا ہے، پھاڑ دیا جاتا ہے؟ تو حضور نے فرمایا کہ ہاں، روزہ بھی پھاڑ دیا جاتا ہے، اور روزے کو غیبت اور جھوٹ، یہ دونوں چیزیں جو ہے وہ پھاڑ دیتی ہے. تو تم روزے کی حالت میں ان دونوں چیزوں سے اجتناب کرو. اور ظاہر سی بات ہے کہ جب روزے کی حالت میں ہم ان دونوں چیزوں سے اجتناب کریں گے تو ہمیں وہ جو اجر ہے اور جو مکمل ثواب ہے اللہ پاک ہمیں عطا فرمائے گا. لیکن شرط یہ ہے کہ ان دونوں برائیوں سے ہمیں پرہیز کرنا ہوگی، ہمیں اجتناب کرنا ہوگا. روزے کی حالت میں صرف اللہ کو یاد کرنا ہوگا تو بہت بڑا اجر ملے گا. ایسا نہ ہو کہ ہم روزہ رکھیں، روزہ رکھنے کے بعد ہمارے جو کام ہیں وہ برائی کے ہوں، اور ہم سارا دن جھوٹ بولتے رہیں، اور ہم غیبت کرتے رہیں،
تو یہ روزہ تو ہمارا ہو جائے گا لیکن وہ اجر ہمیں نہیں ملے گا، کیونکہ اللہ پاک تو بندوں کو اجر تو عطا فرماتا ہے، لیکن اجر اس کی نیت کے تحت عطا کیا جاتا ہے۔ کسی کو 10% اجر عطا کیا جاتا ہے، کسی کو 20% اجر عطا کیا جاتا ہے، کسی کو 700% سے لے کر اور بھی زیادہ اجر عطا کیا جاتا ہے، لیکن وہ تب ہوتا ہے جب بندے کی جو نیت ہوگی۔ اگر نیت جو بھی ہے تو اس کو اجر بھی وہی ملے گا۔ اللہ رب العزت ذوالجلال والاکرام نے ہمیں یہ نعمت عطا فرمائی ہے، اور روزے کی یہ بہت بڑی سعادتیں اللہ رب العزت نے ہمیں عطا فرمائی ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اسی ماہ رمضان کریم کی رحمتوں اور برکتوں اور نوازشوں کی جو بارش چل رہی ہے اس سے ہم مستفیض ہو جائیں، اور ایسا روزہ رکھنے کی کوشش کریں جس میں ہمیں مکمل اجر و ثواب ملے۔ ہر کاموں کو، برے کاموں کو ہم چھوڑ دیں، اللہ رب العزت ذوالجلال والاکرام کی یاد میں، اللہ رب العزت ذوالجلال والاکرام کی عبادات میں ہماری جو دن اور رات ہیں، ہمارے جو روزے ہیں وہ مصرف ہو جائیں، تو اس سے بڑا اور روزہ نہیں ہو سکتا۔ میں شکر گزار ہوں قبلہ سید حامد محمود فیضی زید شرفہ کا، اللہ رب العزت آپ کو ترقی اور وسعتیں عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت اسی سوال کے تحت جو میں نے عرض کی، میری اس عاجزانہ جو درد مندانہ یہ الفاظ ہے، اللہ رب العزت اپنی بارگاہ میں قبولیت کا شرف عطا فرمائے، اور ہم مسلمانوں کو روزے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ بہت شکریہ، بڑے بہترین انداز میں روزے کے آداب و درجات فضیلتیں بیان کر رہے تھے۔ ہم چلتے ہیں حافظ محمد سجاد قاسمی صاحب کی طرف۔ جی سجاد بھائی، کافی فرمائشیں آ گئی ہیں، تو اس میں سے پہلے میں کون سی انشاءاللہ فرمائش آپ سنانا چاہیں؟ میں انشاءاللہ کوشش کرتا ہوں جو فرمائشیں ہیں، لو مدینے کی تجلی اور حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، یعنی انشاءاللہ میں کوشش کرتا ہوں ساری فرمائشیں انشاءاللہ پوری کروں۔ تو میں سب سے پہلے پڑھتا ہوں، ہمارے اسامہ بھائی کی فرمائش تھی، وہ پیش کرتا ہوں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم صلی علیہ۔ لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، لو مدینے کی، ہاں لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مطلع انوار بنائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مطلع انوار بنائے ہوئے ہیں، اور کشتیاں اپنی کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں، الہی مدد کر، مدد کی گھڑی ہے، گناہوں کے دریا میں کشتی پھنسی ہے، الہی ڈوبے ہیں ذلت میں ہے، جو کچھ بھی ہے میرے امت میں ہے، تو کشتیاں اپنی کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں، ارے کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں، کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں، اور قبر کی نیند سے، ہاں
کہ قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا، کہ قبر میں سرکار آئے تو میں قدموں میں گروں، گر فرشتے بھی اٹھائے تو میں ان سے یوں کہوں، اب تو پائے ناز سے میں اے فرشتوں کیوں اٹھوں، اب تو پائے ناز سے میں اے فرشتوں کیوں اٹھوں، مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے واسطے، تو قبر کی نیند سے ہاں کہ قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا، ارے ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں، اور کیوں نہ پلہ تیرے ہاں کہ کیوں نہ پلہ تیرے اعمال کا بھاری ہو نصیر، اب تو سرکار بھی میزان پہ آئے ہوئے ہیں، اب تو سرکار بھی میزان پہ آئے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں۔ واہ واہ، سبحان اللہ، جی حضور۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ اب مدینہ یاد آتا ہے اس حوالے سے، یا کوئی اس سے ملتا جلتا کوئی اور کلام مدینے کا؟ جی جی میں انشاءاللہ کوشش کرتا ہوں، سناتا ہوں۔ در اقدس پہ حال دل سنانا یاد آتا ہے، مدینہ یاد آتا ہے، مدینہ یاد آتا ہے، در اقدس پہ حال دل سنانا یاد آتا ہے، مدینہ یاد آتا ہے، بلا لو پھر مجھے اے شاہ بحر و بر مدینے میں پھر روتا ہوا آؤں تیرے در پر مدینے میں، مدینہ یاد آتا ہے، آیا مدینہ یاد آتا ہے، بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے، بڑی امید ہے سرکار بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے، کرم کی
جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے، مدینے ہم بھی جائیں گے، مدینے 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 ہم بھی جائیں گے۔ جی حضور۔ سبحان اللہ، اللہ جی۔ چلتے ہیں کمنٹ کی طرف۔ کمنٹس کافی زیادہ دوستوں کے آ چکے ہیں، اور یہاں پر ہم نے آخر میں شہزاد جانی صاحب نے کہا تھا کہ حامد بھائی مہربانی مولا آپ کو سلامت رکھے، بہت شکریہ۔ اور اسامہ قادری صاحب نے کہا تھا سجاد بھائی میری فرمائش یاد سے پڑھنا انشاءاللہ، اور اسامہ قادری صاحب نے کی فرمائش ضرور انشاءاللہ انشاءاللہ ایک رہتی ہے انشاءاللہ۔ اور ہاں سرت عمر صاحبہ نے کہا ہے سبحان اللہ ماشاء اللہ۔ ان کی ایک اور فرمائش آ گئی ہے بے خود کیے دیتے ہیں انداز ایجابانہ، انشاءاللہ ضرور۔ رضا انشاءاللہ المصطفیٰ شاہ صاحب صاحب۔ نے کہا ہے السلام علیکم، اور تمام ذی وقار مہمانوں کو کیسے ہیں آپ سب؟ وعلیکم السلام۔ سجاد بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب ہوتے ہیں، اور جی اس جی کے ساتھ جو ہے ہر ایکٹیویٹی میں یہ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، اور ہماری اس ٹرانسمیشن کے بھی ٹیم ممبر ہیں رضا المصطفیٰ سے۔ جی سروت عمر صاحبہ کا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اور کہا ہے سبحان اللہ۔ زوار شہزاد قاسمی صاحب نے کہا ہے سبحان اللہ ماشاءاللہ، اور آگے ہے جی اسامہ قادری صاحب نے کہا ہے زمانے میں اگر دیکھی تو شان قادری دیکھی، انشاءاللہ ضرور پیش کریں گے۔ جی کمنٹس آگے سلسلہ چل رہا ہے، اور اس چیز کو انشاءاللہ آگے چلائیں گے، اور ہم چلتے ہیں دوبارہ جو ہے حافظ سجاد قاسمی صاحب کی طرف۔ جی سجاد بھائی، حافظ صاحب جی حضور۔ جی جی آگے کیا آپ کہیں گے؟ انشاءاللہ میں بھائی کی فرمائش دو شعر پیش کرتا ہوں کہ جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں، جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں، ارے کہاں ہے عرش معلا حضور جانتے ہیں۔ میں اس یقین سے نکلا ہوں حاضری کے لیے، میرے سفر کا ارادہ حضور جانتے ہیں۔ اور شاہ صاحب کتنا خوبصورت شعر ہے، مجھے یہ ماشاءاللہ بہت زیادہ پسند بھی ہے کہ بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر، بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر، کہ ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں، ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں،
जो हो चुका है जो होगा हुजूर जानते हैं, कहाँ से किसे ने पुकारा हुजूर जानते हैं। और हमारे दूसरे भाई की फरमाइश थी, वो एक और हमारे उसामा भाई की एक फरमाइश थी, कौन सी थी? बेखुद किए देते हैं। जी जी इंशाल्लाह वो भी पेश करता हूँ। जमाने में अगर देखिए लो मदीने, जी हाँ मनकबत का सिलसिला तो जी जी इंशाल्लाह ये इंशाल्लाह आखिर में इंशाल्लाह मनकबत का सिलसिला चलेगा। मैं इंशाल्लाह ये पेश करता हूँ कि बेखुद किए देते हैं, बेखुद किए देते हैं, अंदाज ही जाबाना बेखुद किए देते हैं, बेखुद किए देते हैं, अंदाज ही जाबाना बेखुद किए देते हैं, अंदाज ही जाबाना दिल में तुझे रख लूं, दिल में तुझे रख लूं, ऐ जलवाए जानाना दिल में तुझे रख लूं, ऐ जलवाए जानाना बेखुद किए देते हैं। और दुनिया में मुझे अपना घर तुमने बनाया है, दुनिया में अगर तुमने घर अपना बनाया है, महशर में भी कह देना, महशर में भी कह देना, ये है मेरा दीवाना, महशर में भी कह देना, ये है मेरा दीवाना, दिल में तुझे रख लूं। और क्यों आंख मिलाई थी, क्यों बात बढ़ाई थी, क्यों आंख मिलाई थी, क्यों बात बढ़ाई थी, अब रुखे को छुपा बैठे, अब रुखे को छुपा बैठे, करके हमें दीवाना, अब रुखे को छुपा बैठे, करके हमें दीवाना, दिल में तुझे रख लूं। और बेदम मेरी किस्मत में सजदे हो उसी दर के, बेदम मेरी किस्मत में सजदे हो उसी दर के, छूटा है न छूटेगा, छूटा है न छूटेगा, संगे दर जाना ना छूटा
ہے نہ چھوٹے گا سنگے در جانا نا عادل میں تجھے رکھ لو اے جلوائے جانا نا عادل میں تجھے رکھ لو. جی شاہ صاحب. سبحان ماشاء اللہ، واہ واہ، مزہ آ گیا، زبردست، بہت زبردست، ماشاء جزاک اللہ جزاک اللہ. دوبارہ کمنٹس کی طرف، اور کمنٹس میں رضا المصطفیٰ شیخ صاحب کہہ رہے ہیں سبحان اللہ سجاد بھائی بہت شکریہ، اور ابراہیم کولاچی نے کہا مدینہ یاد آتا ہے، ماشاء اللہ بہت اچھا، ماشاء اللہ مدینہ ہے ہی اتنا اچھا. تو بے شک. ابراہیم کولاچی کہہ رہے ہیں ہم سب جائیں گے انشاءاللہ، سب جائیں گے، ضرور جائیں گے، وہی رونق کے دوبارہ لوٹ کے آئیں گے انشاءاللہ. زوار شہزاد قاسمی کہہ رہے ہیں سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت شکریہ، اور عائشہ حرم ہماری بہن کہہ رہی ہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. محمد نعمان قادری صدیقی کہہ رہے ہیں حافظ صاحب واہ بہت شکریہ، اور عائشہ حرم کہہ رہی ہیں سبحان اللہ بہت شکریہ، اور محمد نعمان قادری کہہ رہے ہیں ماشاء اللہ بہت شکریہ. زوار شہزاد قاسمی کہہ رہے ہیں بے شک حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب جانتے ہیں، بے شک جانتے ہیں، اور کہتے ہیں ماشاء اللہ بہت خوب بہت خوب. اور عائشہ حرم ہماری بہن کہہ رہی ہے میرے تائے ابو کی بیٹی وفات پا گئی ہیں، ابھی ان کے لیے دعا کیجیے گا. سب اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے، اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو بلند فرمائے، اور لوائسین کو صبر جمیل عطا فرمائے. محمد نعمان قادری صدیقی کہتے ہیں بہت خوب بہت خوب شکریہ. محمد حسین کہہ رہے ہیں ماشاء اللہ بہت شکریہ محمد حسین. انشاءاللہ محمد حسین کو بھی ہم نے لینا ہے، بہت پیاری آواز ہے سکھر کی، بڑے بچے ہیں انشاءاللہ ان کی ہم اپنے ساتھ لیں گے ٹیم میں. اور عائشہ حرم کہہ رہی ہیں سبحان اللہ، اور ماشاء اللہ، اور محمد نعمان قادری صدیقی کہہ رہے ہیں سبحان اللہ. علی رضا محمد کہہ رہے ہیں ماشاء اللہ، یہ بھی ہمارے ماشاء اللہ ٹیم ممبر ہیں، بہت ایکٹیو اور ہارڈ ورکر ہیں ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ نے عزت عطا فرمائے. اچھا محمد نعمان قادری صدیقی نے بھی کہا جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں. میں ہی سنا دیتا ہوں، جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں، سرے سبحان آئینہ اللہ. سنتے ہیں، جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں. ارے ہم یہاں بیٹھے ہیں، میں اپنے جامعہ فیض العلوم میں بیٹھا ہوں، مولانا سکندری صاحب جو ہے بیٹھے ہوئے ہیں بھٹا مسجد کے اندر، حافظ سجاد قاسمی بیٹھے ہوئے پرانے سکر اپنے گھر کے اندر، اور آپ لوگ جہاں جہاں بیٹھے ہوئے ہیں سرکار کو جب بلاتے ہیں کہتا ہے کہ جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں. دیوار سنتے ہیں. یہ پتہ شاید نے کس بات پہ کہا حافظ صاحب؟ ہمارے کچھ دوست مسلمان بھائی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جب سرکار کے روزے کے سامنے جاؤ درود پاک بھیجو تو سرکار سن لیتے ہیں، اور اگر شکر سے بھیجو گے تو سرکار نہیں سنتے. تو شاعر نے اس کے اوپر کہا کہ جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں. ارے سامنے سے پڑھو یا پیچھے سے پڑھو، سر آئینہ سنتے ہیں، پس دیوار سنتے ہیں، اور میں سب کے جاؤں ان کی رحمت للعالمین پر کہ پکارو چاہو جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں، ہر بار سنتے ہیں. واہ جی واہ. محمد نعمان قادری صاحب نے یاد دلا دی. ایک وقت ہم کمپیئرنگ کرتے تھے تو اشعار بہت سارے یاد تھے اور پڑھے کرتے تھے، اب کافی عرصے سے چھوڑا ہوا ہے. بہت خوبصورت کتا ہے ماشاء اللہ. عائشہ حرم کہتی ہے ماشاء اللہ، محمد نعمان قادری کہتے ہیں ماشاء اللہ، عائشہ حرم کہہ رہی ہے بے شک، ثروت عمر کہہ رہی ہے ماشاء اللہ سبحان اللہ، اور زواد شہزاد قادری کہہ رہے ہیں سبحان اللہ، عائشہ حرم کہہ رہے ہیں انشاءاللہ. محمد یاسین ارائی صاحب جو ہے کہہ رہے ہیں ماشاء اللہ. سید فرقان حسینی ماشاء اللہ سلامت رہیں سدا شاہ صاحب بہت شکریہ، بہت پیاری آواز ہے ہمارے سکر کی سید فرقان حسین انشاءاللہ، اور ان کو بھی ہمارے میرے لسٹ کے اندر یہ سب نام موجود ہے. سید فرقان حسینی کا ہو، محمد حسین قادری کا ہو، محمد رضوان قادری صاحب ہیں، حافظ نشاط احمد ہیں، اور سکر کے آپ سے احمد انصاری صاحب ہیں. تقریباً جتنے ثنا خان ہیں میں نے لسٹ بنائی ہوئی ہے کہ ایک ایک دن ان کو لیں گے انشاءاللہ. اب ٹائم ہے، کوشش کریں گے کہ جب پورے نہیں ہونے لگے گے تو ایک دن میں دو ثنا خانوں کو لے کے ہم جو ہے انشاءاللہ حاضری سب کی لگوائیں گے انشاءاللہ. جی عائشہ حرم نے کہا بے شک. جی اب چلتے ہیں ہم مولانا سکندری صاحب کے ساتھ، عبدالحکیم سکندری صاحب. میں یہ پوچھنا چاہوں گا مولانا حضرت
ये बताएं कि आजकल लोग जो है इस्तगफार की तरफ रुजू कर रहे हैं, अल्लाह से रुजू कर रहे हैं, अपने गुनाहों की तौबा भी कर रहे हैं, इस्तगफार भी कर रहे हैं कि इस्तगफार करो और ये कोरोना जो है मर्ज खत्म हो जाए, वायरस खत्म हो जाए, मस्जिदों की रौनकें खत्म हो गई हैं, दरूद भी पढ़ रहे हैं, दुआ भी कर रहे हैं, दुआएं भी मांग रहे हैं। लेकिन मैं ये पूछना चाहता हूँ और आपसे सवाल है कि ये सब कुछ तो सही है, लेकिन जब ये कोरोना खत्म हो जाएगा तो वो क्या हम झूठ बोलना बंद कर देंगे? क्या धोखा देना बंद कर देंगे? क्या दो नंबरी करना बंद कर देंगे? क्या हम मुसलमान फ्रॉड करना खत्म कर देंगे? क्या हम नाजायज खत्म कर देंगे? क्या ये सब चीजें भी खत्म होंगी? क्या इनसे भी तौबा कर रहे हैं हम या नहीं, या इनसे तौबा नहीं करनी है हमने? क्या इस तरह हमारी दुआएं कबूल होंगी? जी क्या कहते हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साईं, मसला ये है कि ये कोरोना वायरस जो आजकल पूरी दुनिया में उसने तबाह व बर्बादी मचा दी है। हम अगर अपने आप की तरफ देखें और एहतसाब करें तो ये कोरोना वायरस हकीकत में हमारे गुनाहों की सज़ा है जो हमें मिल रही है, क्योंकि आजकल के मुआशरे में हम जो मुसलमान हैं वो नाम के ही मुसलमान हैं। 2 नंबर काम तो हम रात दिन करते हैं, झूठ बोलना, दूसरों को तकालीफ देना और दूसरों पर अजियतें करना, दूसरों के हुकूक को छीनना, ये तो हमारा मामूल बन चुका है। और हमारे गुनाह इतने बढ़ चुके हैं कि उन गुनाहों को लेकर अगर हम सोचें समझें और शुमार भी करें तो हमारे गुनाह हमारे गिनती से भी ज़्यादा है। इतने गुनाह हम अपने गुनाहों को बढ़ा दिया है हमने। ये कोरोना वायरस ये भी अल्लाह की तरफ से आजमाइश है, इम्तिहान है, यही कहा जाएगा। लेकिन अगर हकीकत जो सामने है, हकीकत को हम हकीकत ही अगर कहें तो ये हमारे गुनाहों की सज़ा है जो हमें मिल रही है। हाँ, अगर हम अल्लाह की बारगाह में तौबा करें, दुआ इस्तग़फ़ार पढ़ें तो वो रब करीम, रब बड़ा मेहरबान है, सुनता है। और हम अगर उसी अक़ीदत एहतराम के साथ भी तौबा नहीं करते फिर भी बड़ा करीम है, रहीम है, वो हमारी दुआओं को कबूल फरमाता है। लेकिन अगर हम सिद्क़े दिल से तौबा करें और आज ये अहद करें कि मौला हम तेरी बारगाह में सच्ची तौबा करते हैं, आज के बाद हम गुनाहों के करीब नहीं जाएंगे, मालिक हमें गुनाहों से हमारी जान छुड़ा दे, आज के बाद हम झूठ नहीं बोलेंगे, दूसरों को अजियत नहीं देंगे, तकालीफ नहीं देंगे। अगर बंदा सच्ची तौबा कर ले और उम्मती मुसलमान में आज अगर सारे मुसलमान ये तौबा कर ले और इसी अक़ीदत और एहतराम के साथ, इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह तो सुन रहा है, वो बड़ा करीम है और वो ज़रूर हमसे ये तकालीफ और मुसीबतों को दूर फरमाएगा, तो अल्लाह तो बड़ा करीम है। खुसूसन ये जो माह मुबारक रमज़ान करीम चल रहा है, अल्लाह की रहमतों की बारिश बरस रही है। जैसा कि हदीस पाक में है कि इस रमज़ान में अगर कोई बंदा मन साम रमज़ान ईमानन व एहतिसाबन गुफ़िर मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही, मिशकात शरीफ की हदीस पाक है। आक़ा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जो बंदा रमज़ान करीम में सवाब की नीयत से रोज़ा रखेगा, अल्लाह पाक उसके सारे गुनाहों को जो उसने पहले गुनाह किए हैं मुआफ़ फरमा देगा। तो अल्लाह तो बड़ा करीम है। हम सच्ची तौबा करें और ऐसी तौबा करें कि जो आज हमने ये सब कुछ आंखों से देखा है, जो देख रहे हैं कि अल्लाह की तरफ से जो आजमाइश है या इम्तिहान है या अजाब है, रब तो बड़ा मेहरबान है। सच्ची तौबा कर ले, इंशाअल्लाह हमारा ये अकीदा है, बंदा तौबा करेगा, सच्ची तौबा करेगा, अल्लाह पाक बंदे की तौबा को कबूल ही फरमाता है और वो ज़रूर इस मर्ज़ से हमें इंशाअल्लाह इसी रमज़ान के अंदर ही निजात अता फरमाएगा। लेकिन वो कल्ब को हमें साफ़ करना होगा। अगर वो साफ़ नहीं हुआ तो अल्लाह ही मुआफ़ फरमाए। अगर हमारे हालात यही रहें, मुसलमानों के हालात यही रहें, वो मोहब्बतें, वो उल्फतें, वो हम एक दूसरे से जो हमारा ताल्लुक़ है भाई भाई का, अगर वो हमने न रखा, बहाल नहीं किया, और आज आप देखें कि मुसलमान फिर भी सुकून में है, अल्लाह का बड़ा करम है उनके ऊपर। और ये मुसलमानों को भी ये एक बड़ा इम्तिहान है कि देखो तुम्हें तकलीफ मिली है,
अजियतें मिली हैं तुम्हें, एक महीना गुजरा है अपने घरों में बैठे हो, तो कितनी तकलीफ की शिद्दत तुम्हें महसूस हो रही है। तो ज़रा उन अपने मुसलमान भाइयों को देखो जो 2-2 माह से कैद पड़े हैं। तुम्हें तो सब कुछ मिल रहा है, उन्हें कुछ भी नहीं मिल रहा। तुम तो सब कुछ खा पी रहे हो, उन्हें तो कुछ भी नहीं मिल रहा। उनकी हालत क्या होगी। ये हम मुसलमानों के लिए बहुत बड़ा सबक है, हम सीखें। आज हमने आवाज़ नहीं उठाई और मुसलमानों की हमने मदद नहीं की, तो जब हमें तकलीफ पहुंची है, 1 महीना लॉकडाउन का घर में हम बैठे हैं, तो अब पता नहीं क्या क्या हमारे तासुरात हैं, हुकूमत को गालियां दे रहे हैं और पता नहीं क्या क्या हम अपने मुंह से कह रहे हैं। हकीकत ये है कि मुसलमानों उजागर हो जाओ, तुम्हें 1 माह की तकलीफ मिली है, इतनी परेशानी हुई है। तो वो कश्मीरी जो मुसलमान अल्लाह 2-2 माह से 2.5 माह से वो घरों में कैद हैं, उनकी क्या हालत है, उनके साथ क्या हो रहा होगा, किसी को दर्द नहीं। हर कोई अपनी बात कहता है, लोगों तक पहुंचाता है, मीडिया में आम करता है, लेकिन कोई भी ऐसा कदम नहीं है जिससे उन मुसलमानों की मदद हो सके और मुसलमानों की जो है इमदाद हो सके, और हम कोई ऐसा कदम उठाएं जिनसे वो हमारे मुसलमान भाई जो अजियतों में हैं, तकालीफ में हैं, मुशक्कतों में हैं, वो उनसे बाहर निकले। नहीं, बस हर कोई अपना काम कर रहा है। मैं माजरत चाहता हूँ, लेकिन हकीकत ये है, हमारे लिए बहुत बड़ा सबक है कि तुम 1 महीना घर में बैठे हो, तुम्हें सब कुछ मिल रहा है, बाहर भी जा रहे हो। जरा उनके लिए सोचो जो अंदर बैठे हैं, 2-2 माह 90-90 100-100 दिन गुजर चुके हैं, तो उनके लिए क्या होगा। अल्लाह की बारगाह में तौबा करें, अल्लाह से ये गैबी मदद मांगे। अल्लाह पाक मुसलमानों की मदद फरमाए और हमें पक्का सच्चा मुसलमान बनने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। आमीन, आमीन। जी, तो मैं यही कहना चाहता था, और इस पे ये हमारे रज़ाउल मुस्तफ़ा शेख साहब ने ही कुछ देर पहले पोस्ट रखी थी, तो मैंने वही जिक्र कर दिया कि इस्तग़फ़ार के साथ हमने अपने अंदर तब्दीली लानी है। ये वो वक्त है कि आज पूरी दुनिया ब्लॉक हुई पड़ी है। आज हमारे खाने पीने बंद है, हमारी शहरों से आयात बंद है, हमारा घूमना फिरना बंद है, हमारे पहनावे खत्म हो गए हैं। आज हम कोई चीज खर्च नहीं कर रहे, हम घरों के अंदर बैठे हैं, सिर्फ यही दुआ कर रहे हैं, मौला कोरोना से बचा ले, मौला इससे बचा ले, इस बीमारी से बचा ले। पूरी दुनिया परेशान है। अरे सोचो इस वक्त कि जब ये कोरोना खत्म हो जाएगा, तो क्या हम सुबह जब दुकानें खोलेंगे और रात तक जो इफ्तार नमाजें आएंगी, तो क्या हम मस्जिद का रुख करेंगे? क्या उसका दुकान बंद करेंगे? आज तो हमें परेशानी है, दुकानें बंद हैं, कारोबार बंद है, सब कुछ बंद है, लेकिन जब अल्लाह ताला हमें बचा लेगा तो क्या हम इस पर अमल करेंगे? अरे इसका महीना बंद हो गया तो बहुत परेशान हो गया। अगर हम 10 मिनट 15 मिनट भी दुकान बंद करेंगे तो अल्लाह ताला उसकी बरकतें देगा। इस वक्त तो हम परेशान हैं, मस्जिदें बंद हैं, हुकूमत ने बंद की हुई है हमारी हिफाजत के लिए, लेकिन जब खुल जाएंगी तो फिर हम मस्जिदों का रुख करेंगे या नहीं करेंगे? हाफिज साहब, कासमी साहब, क्या उस वक्त जी जी मुद्दों से बिल्कुल। भरी हुई होती? क्या उस वक्त हमारी बाजार की मसाजिद जो बाजार दिन में खुला होता है, क्या जोहर की नमाज में क्या ऐसा होता है कि कल धरने की जगह ना हो, मस्जिद में जगह ना मिले? क्या फजर की नमाज में हमारी मस्जिदें फुल होती हैं जब हम जो है लॉकडाउन नहीं होता? नहीं नहीं, बिल्कुल फुल नहीं होती, क्योंकि बात यही है ना शाह साहब के अभी लॉकडाउन है, अभी हर कोई ये चाह रहा है कि हम मस्जिद चले जाएं, हम नमाज पढ़ लें। तो उनको बताने का यही है कि अगर लॉकडाउन नहीं भी हो तो भी आप मस्जिदों का रुख करें, ताकि जब मस्जिदें आबाद होंगी तो इंशाल्लाह ये वबा और ये जो कोरोना वायरस है, इससे इंशाल्लाह किसी को कोई नुकसान नहीं होगा। जब हम अल्लाह को याद रखेंगे, अल्लाह का जिक्र करेंगे, अल्लाह को हर वक्त अपनी यादों में रखेंगे, तो इंशाल्लाह ये वबा हमारे लिए कुछ भी नहीं। बेशक बेशक। और मौलाना अब्दुल हकीम सिकंदरी साहब माशाल्लाह बड़े एक्टिव हैं, हमारे मुदर्रिस है जामिया फैजुल उलूम के, माशाल्लाह बेहतरीन अंदाज में काम कर रहे हैं। और मुल्ता मस्जिद के अंदर जो है माशाल्लाह तकरीबन 5वां साल है खिदमत कर रहे हैं, और बेहतरीन अंदाज में खिदमत कर रहे हैं, वक्त की पाबंदी के साथ। बड़ा ये एक पंक्चुअल है, डिसिप्लिन के हवाले से बड़ा जबरदस्त इनका सोच है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मदरसे के अंदर भी बड़े इनका हाथ है कि मदरसे की तरक्की के अंदर, कामयाबी के अंदर ये हो गए, और मौलाना यूनुस मोहम्मद यूनुस सिकंदरी साहब हो गए। तो अभी माशाल्लाह जब ये मसाजिद के ऊपर मसला हुआ कि भाई 6 फुट का फासला हो, तो अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने बेहतरीन अंदाज में मस्जिद के अंदर जो है
मेहराब बनाया है नीचे जगह खड़े होने के लिए, तो उसको कॉपी करते हुए हमने अपनी अरफात मस्जिद में भी इनसे वही कॉपी किया। तो अल्लाह ताला इनको अजर अजीम अता फरमाए, बेहतरीन अंदाज में काम कर रहे हैं जी। चलेंगे आगे, फरमाइश आई है हाफिज सैयद फुरकान हुसैनी साहब ने कहा है, साहब मैं तो पंचन का गुलाम हूँ, प्लीज लाजमी इंशाल्लाह आखिर में। और मोहम्मद नोमान कादरी सिद्दीकी ने कहा है, गुनाहों से क्या मेरे मौला। तो इंशाल्लाह ये फरमाइशें काफी हो गई हैं, तो इसमें हाफिज साहब की तरफ फिर चलते हैं। आज माशाल्लाह हाफिज साहब को भरपूर टाइम मिला है, आगे भी हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे। रमजानुल मुबारक में हाफिज साहब बड़ा जो है वक्त इनके पास कम होता है, ये अपनी लाइव महफिल भी माशाल्लाह कर रहे हैं। हाफिज साहब लाइव कर रहे हैं, आप नहीं कर रहे हैं रमजान मुबारक में? जी जी इंशाल्लाह, जैसे जैसे शाह साहब मुझे मौका मिल रहा है मैं लाइव कर रहा हूँ। और आज की ट्रांसमिशन के हवाले से मैं ये कहना चाहूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह आपने मुझे मदऊ किया, मैं आपका बहुत ममनू मशकूर हूँ कि आपने मुझे इनवाइट करा अपनी इस ट्रांसमिशन में। अल्लाह तबारक व तआला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और तरक्की अता फरमाए और इज़्ज़तें अता फरमाए। आप माशाल्लाह बहुत अच्छा काम भी कर रहे हैं, और दस्तरखान के हवाले से माशाल्लाह बहुत अच्छी पोस्टें भी होती हैं आपकी, और जो फलाही काम आप कर रहे हैं अल्लाह ताला इसका भी आपको अजर दे। आमीन, बहुत शुक्रिया। दस्तरखान के हवाले से हाफिज साहब ने याद दिलाया और कि अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 3 साल जुलाई 24 जुलाई 2017 से शुरू किया, 24 जुलाई 2020 को हमारे दस्तरखान को 3 साल हो गए। अल्लाह का बड़ा करम है कि मुझ जैसे नाचीज से हम से ये इतने बड़े काम ले रहे हैं कि हालांकि रब ने वादा किया मखलूक को खाना खिलाने का, हमने चुन लिया कि हम उसमें थोड़ा सा हाथ बटा लें। खिलाने वाली जात रब की है, हमें खिदमत के लिए पेश कर दिया, तो ये एक बहुत बड़ा काम है। और रमजान मुबारक के अंदर इफ्तार का अल्हम्दुलिल्लाह शुरू किया है, और इफ्तार के अंदर जो है, और मैं को चाह रहा हूँ कि इफ्तार भी बहुत ज्यादा जगहों पे करें और करवा सके, लेकिन फंड की कमी और की वजह से थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। एक दस्तरखान अल्हम्दुलिल्लाह इफ्तार का चल रहा है, हमारे तो दोस्तों ने ताउन किया है, तो मैं चाहूंगा इस ट्रांसमिशन के थ्रू कि बहुत जो दोस्त ताउन करना चाहे मुझसे राब्ता करें और इसमें हम मिलजुल के काम करें। आप मेरा हाथ बटाएं, मैं जो है ये एक बहुत बड़ा नेकी का काम है। इस वक्त जैसे मौलाना साहब ने कहा कि इस वक्त सफेद पोश लोग जो घरों के अंदर बंद हैं, हम तो आराम से यहाँ पे ट्रांसमिशन भी कर रहे हैं, हमारे घर में अच्छे खाने भी पक रहे हैं, खा रहे हैं, अपने बच्चों को खिला रहे हैं। लेकिन उन लोगों का सोचें जो रोज आते थे, मजदूरी करते थे और घर में जाके सब्जी लेकर जाते थे, दाल लेकर जाते थे और घर में चूल्हा जलता था, वो किस हद तक परेशान होंगे। और वो सफेद पोश वो घराने होते हैं कि जो किसी के सामने हाथ नहीं फैला सकते, और यहाँ हमारे शहर के अंदर जो मांगने वाले आते हैं उनके घरों के अंदर इतना राशन जमा हो चुका है कि 6-6 महीने का राशन भी कम है। वो बेचारों को ढूंढे, तलाश करें। जो है कल हम इंशाल्लाह एक जगह जाएंगे इफ्तार के मौके के ऊपर, वहां जाके हम जो है पार्सल का इंतजाम किया है, क्योंकि एहतियाती तदाबीर को मलूज़े खातिर रखते हुए हुकूमत के जो पैगाम है उसको हम सामने रखते हुए हम इफ्तार का आपको कल मैं इंशाल्लाह लाइव जो इफ्तार के टाइम से पहले 1 घंटा हम जाके उस इलाके में मैं जा रहा हूँ, कल आपको दिखाऊंगा कि इंतहाई जो गरीब तबका है और वो बेचारे मजदूर तबका है, उनके आप घरों को देखेंगे, उनकी जगहों को, इलाके को देखेंगे। सक्कर शहर के मज़ाफ़ात का इलाका है, तो आप खुद कहेंगे। आप दोस्तों के मैं ताउन से तवस्सुत से ये पैगाम देना चाहता हूँ कि आप आए, हमारा साथ दें। हम भी कराची की तरह क्यों नहीं काम कर सकते? सैलानी हो गया, ईदी हो गया, अलखिदमत हो गया, आलमगीर हो गया, जेडीसी हो गया, वो जब इस तरह भरपूर काम कर रहे हैं, तो हम अगर एक प्लेटफॉर्म से जब काम करेंगे तो काम हमारा बहुत ज्यादा बढ़ेगा और अच्छा होगा। आए, प्लेटफॉर्म हाजिर है, आप आए, एतमाद करें, इंशाल्लाह आपका एक एक पैसा सही जगह पर सही जगह मसरफ होगा और बेहतरीन अंदाज में उसका खर्च होगा। अल्लाह ताला आपको और हमारे इसका जो अजर अता करेगा। जी हाफिज साहब, हमारे पास माशाल्लाह अभी भी 20-22 मिनट हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी इंशाल्लाह मैं सबसे पहले नुमान कादरी साहब की फरमाइश पूरी करता हूँ, फिर इंशाल्लाह उसके बाद सैयद फुरकान हुसैनी की मनक़बत का सिलसिला शुरू होगा। एक कलाम के बाद इंशाल्लाह फिर मनक़बत की जानिब बढ़ेंगे। सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जहाँ भी हो वहीं से दो सदा सरकार सुनते हैं, जहाँ भी हो वहीं से दो सदा सरकार सुनते हैं,
سرے آئینہ سنتے ہیں پسے دیوار سنتے ہیں، سرے آئینہ سنتے ہیں پسے دیوار سنتے ہیں، اور میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے، میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے، میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں، میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں، اور کھڑے رہتے ہیں اہل تخت بھی دہلیز پر ان کی، کھڑے رہتے ہیں اہل تخت بھی دہلیز پر ان کی، فقیروں کی صدائیں بھی شہ ابرار سنتے ہیں، فقیروں کی صدائیں بھی شہ ابرار سنتے ہیں، اور میں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمین پر، میں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمین پر، پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں، پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں، اور مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا گئے، مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا گئے، میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں، میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں، پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں۔ اب انشاءاللہ شاہ صاحب منقبت کی جانب بڑھتے ہیں۔ بسم اللہ۔ کہ میں تو پنجے تنے کا غلام ہوں، میں تو پنجے تنے کا غلام ہوں، میں غلام ابن غلام ہوں، میں فقیر خیر الانام ہوں، میں تو پنجے تنے کا غلام ہوں، کہ مجھ پہ کتنا نیازی کرم ہو گیا، دنیا کہنے لگی پنجتن کا گدا، جب سے میں اس گھرانے کا نوکر ہوا، سب سے اچھی میری نوکری ہو گئی، میں تو پنجے تنے کا غلام ہوں، ہے حسن حسین نبی کے پھول، جنہیں سونگھتے تھے میرے رسول، ہے علی پدر تو ہے ماں بطول، جو نگاہ حق میں ہوئے قبول،
پڑھو ان پہ صبح و متا درود، وہی کل جہاں کا امام ہے، میرا پنج تن کو سلام ہے، میرا پنج تن کو سلام ہے، بڑا جس کا دنیا میں نام ہے، میرا پنج تن کو سلام ہے۔ آخر میں انشاءاللہ شاہ صاحب غوث اعظم کی بارگاہ میں منقبت کا نذرانہ یا جیسا آپ کا حکم ہو۔ دیکھیے غوث پاک کی بارگاہ میں، مولا علی کی بارگاہ میں، خواجہ کی بارگاہ میں 3 منقبتیں پڑھنی ہیں آپ کو۔ اچھا جی جی، جی چلے مولا علی کی بارگاہ میں، مولا علی کی بارگاہ میں انشاءاللہ پیش کرتا ہوں۔ اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی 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 علی، اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی، اہل وفا کے دل کا سہارا علی علی، ایک کیف ایک سرور سا رہتا ہے رات دن، ایک کیف ایک سرور سا رہتا ہے رات دن، جب سے ہوا ہے ورد ہمارا علی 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 علی، جب سے ہوا ہے ورد ہمارا علی علی، اعظم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس، اعظم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس، ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی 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 علی، ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی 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 علی، ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی علی۔ ہمارے ایک بھائی نے فرمائش کی تھی، وہ انشاءاللہ پیش کرتا ہوں غوث اعظم کی بارگاہ میں۔ بالکل۔ کہ زمانے میں اگر دیکھی تو شان قادری دیکھی، نبوت کی گلستہ میں ولایت کی کلی دیکھی، اور حقیقت کھل گئی جب سرزمین بغداد کی دیکھی، تجلی تجلی روشنی ہی روشنی دیکھی، کہ دیارے غوث کیا دیکھا مدینے کی گلی دیکھی، دیارے غوث کیا دیکھا مدینے کی گلی دیکھی، یا غوث المدد یا غوث المدد، ہاں کہ خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، ہمیں دونوں جگہ میں ہے سہارا غوث اعظم کا، ہمیں دونوں جگہ میں ہے سہارا غوث اعظم کا۔ اور جب شاہ صاحب حشر والے دن، محشر والے دن جب منادی ندا دے گا ہم قادریوں کو
ہم قاسمیوں کو، ہم چشتیوں کو، ہم فیضیوں کو. اور جب ندا آئے گی، کیا ندا آئے گی کہ ندا دے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو، کہ ندا دے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو، کہ کہاں ہے قادری کر لیں نظارہ غوث اعظم کا، کہاں ہے قادری کر لیں نظارہ غوث اعظم کا. زمانے میں اگر دیکھی تو شان قادری دیکھی، نبوت کے گلستان میں ولایت کی کلی دیکھی، تجلی روشنی ہی روشنی دیکھی، کہ دیارے غوث کیا دیکھا مدینے کی گلی دیکھی. یا غوث المدد، یا غوث المدد. آخر میں انشاءاللہ آپ کے حکم پر خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں کہ در خواجہ پہ سوالی کو کھڑا رہنے دو، در خواجہ پہ سوالی کو کھڑا رہنے دو، میرے خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ، سر ندامت سے جھکا ہے تو جھکا رہنے دو، سر ندامت سے جھکا ہے تو جھکا رہنے دو، میرے خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ، در خواجہ پہ سوالی کو کھڑا رہنے دو. اور خود ہی فرمائیں گے، خود ہی فرمائیں گے مجرم پہ وہ رحمت کی نظر، خود ہی فرمائیں گے مجرم پہ وہ رحمت کی نظر. مجھ کو خواجہ کی عدالت میں کھڑا رہنے دو، مجھ کو خواجہ کی عدالت میں کھڑا رہنے دو، میرے خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ، در خواجہ پہ سوالی کو کھڑا رہنے دو. روز محشر یہ گناہ گار کے کام آئے گا، روز محشر یہ گناہ گار کے کام آئے گا، روز محشر یہ گناہ گار کے کام آئے گا، روز محشر یہ گناہ گار کے کام آئے گا. قادری رنگ چڑھا ہے تو چڑھا رہنے دو، قاسمی رنگ چڑھا ہے تو چڑھا رہنے دو، فیضوی رنگ چڑھا ہے تو چڑھا رہنے دو، چشتئی رنگ چڑھا ہے تو چڑھا رہنے دو، در خواجہ پہ سوالی کو کھڑا رہنے دو. جی واہ واہ سبحان اللہ. میں یہاں پر سب دوستوں کو ضرور کروں گا کہ ویڈیو شیئر کریں. شیئر کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے دوست اور کنیکٹ ہو جاتے ہیں اور ویورشپ مل جاتی ہے. اور میں درخواست کروں گا تمام دیکھنے والوں کو، حافظ محمد سجاد قاسمی صاحب کا پیج ہے اسے بھی لائک کریں اور شیئر کریں. وہاں پہ بھی ماشاءاللہ جب محفل کرتے ہیں تو بڑی پیاری محفل ہوتی ہے ان کے ساتھ دوست ہوتے ہیں. اس وقت لاک ڈاؤن ہے، ہمارے پاس بہت اچھا یہ ذریعہ ہے. اور یہاں پر جو ہے فرمائش ایک اور بھی آ رہی ہے کہ کلندر پاک کے منقبت سنا دیں. محمد نعمان قادری صدیقی صاحب نے. ہمارے پاس 7 منٹ ہیں، 1.5 گھنٹہ پورا ہو جائے گا. انشاءاللہ میں کوشش کرتا ہوں قلندر کی بارگاہ میں کلام پیش کرنے کی. مولا علی کے کر کے اور کلندر کی بارگاہ میں تو انشاءاللہ پھر آخر میں یہ اختتام ہو جائے گا. جی شاہ صاحب. نصیبوں کو جگایا ہے علی نے، نصیبوں کو جگایا ہے علی نے، نصیبوں کو جگایا ہے علی نے، نصیبوں کو جگایا ہے علی نے،
ہمیں اپنا بنایا ہے علی نے، ہمیں اپنا بنایا ہے علی نے، وہ تطہیریں وہ عزت بیٹیوں کی، وہ تطہیریں وہ عزت بیٹیوں کی، بچانا خود سکھایا ہے علی نے، بچانا خود سکھایا ہے علی نے، ہمیں اپنا بنایا ہے علی نے، اور مٹے گی مصطفیٰ کی نسل کیسے، مٹے گی مصطفیٰ کی نسل کیسے، کہ جب شجرہ چلایا ہے علی نے، کہ جب شجرہ چلایا ہے علی نے، نصیبوں کو جگایا ہے علی نے، اٹھو رندو اٹھو رندو اٹھو رندو پیو جام قلندر، طلوع سحر ہے شام قلندر، طلوع سحر ہے شام قلندر، قلندر لال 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 سوڑا لال لال لال، قلندر لال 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 سوڑا لال لال لال، شہباز کا روزہ پیارا رہ نوری سہبن سارا، شہباز کا روزہ پیارا یہ نوری سہبن سارا، میلہ مستوں کا لگا گئے یہاں آئے غم کا مارا، یہاں میلہ مستوں کا لگا گئے یہاں آئے غم کا مارا، ادھر غم کی ادھر غم کی دوا نام قلندر، حق قلندر، طلوع سحر ہے شام قلندر، قلندر لال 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 سونا لال لال لال، قلندر لال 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 سونا لال لال لال، اٹھو رندو پیو جام قلندر، طلوع سحر ہے شام قلندر۔ جی حضرت۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ، آپ سے ماشاء اللہ بہت لطف آیا، بڑا مزہ آیا، اور آخر کے اندر کلندر بھائی کی بارگاہ کے اندر جو منقبت پیش کی ہے، ہم تو چشتی ہیں نا، تو ہمارا انگ انگ جھومنے لگ جاتا ہے، کچھ بالکل بالکل جو بالکل۔ ہے ماحول کی وجہ سے جو ہے اس وقت جو بھی دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ ان کو بڑا مزہ آیا، اور چشتی ہوں، قادری ہوں، سہروردی ہوں، نقشبندی ہوں، سب ہم ایک ہی چیز ہیں، ایک ہی ماشاءاللہ سلسلے چل رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارا اور آپ کا حامی ناصر ہو۔ میں یہاں پہ ذکر کرتا چلوں گا کہ کل انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہوں گے جو ہے قرأت کے حوالے سے قاری محمد عمران 40 سال صاحب فیصل آباد سے، روزانہ الحمدللہ ہمارے اس پروگرام کی زینت بنتے ہیں، فیصل آباد سے تلاوت کلام پاک وہ فرمائیں گے انشاءاللہ۔ ثناخوانی کے حوالے سے ہمارے حمزہ رضا قادری ہوں گے، سکر شہر کی ایک آواز ہے، اور انہوں نے ہی مدعو کیا ہے، اور ہم جو ہے شہر سکر اور سندھ پاکستان سے تھوڑا سا باہر جاتے ہوئے بیرون ملک سے ماشاءاللہ یو کے سے انشاءاللہ ہمارے ساتھ ایک ثنا خان ہوں گے، اور وہ انشاءاللہ کل پوسٹ لگ جائے گی، اور انشاءاللہ یو کے سے بھی ایک ثنا خان ہوں گے، ایک سکر کی آواز ہوں گے، 2 ثنا خان ہوں گے، اور ان کے ساتھ جو ہے کچھ سوالات کے لیے ہمارے جو ہے جامعہ فیض العلوم کے دارالفتاح کے انچارج حضرت علامہ مولانا قبلہ مفتی پیر بخش باروی صاحب دامت برکاتہم عالیہ کو ہم اپنے ساتھ لیں گے انشاءاللہ۔ ایک گلدستہ ہوگا بہترین انداز میں، روزانہ جو ہے نا یہ پروگرام 2 بجے سے 3:30 بجے تک اسی پیج سرزدہ سید حامد محمود فیضی، یہ پیج ہے میرا، اس کو آپ لائک کریں اور فالو میں جا کے سی فرسٹ کریں، تاکہ جیسے ہی ہم کوئی بھی پروگرام کریں گے آپ کو نوٹیفیکیشن آ جائے گا اور آپ ہمارا پروگرام دیکھ سکیں گے۔ اسی طرح حافظ صاحب کے پیج کو جا کر لائک کریں، شیئر کریں،
और उनको भी सब्सक्राइब करें, ताकि ये हमारे सारे जो नाथखान है, उलमाए कराम है, जितने पेजेस हैं, इनको आप लाइक किया करें और शेयर किया करें और फर्स्ट पे रखा करें, ताकि ये जब भी कोई महफिल करेंगे तो आपको फौरन नोटिफिकेशन आएगा। ये हमारी हौसला अफजाई होती है। आप कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं, आप हमें देखते हैं, तो ये हमारी हौसला अफजाई है, हम इसी से खुश हो जाते हैं। अब जो है वक्त दे रहे हैं, सारा कुछ है, हमें इसी से अल्लाह ताला हमारे ये छोटी सी काविश अल्लाह ताला कबूल फरमाएगा। मैं इंतहाई ममनून और मशकूर हूँ। हमारे मेरे बहुत ही प्यारे ये जो मेरे भाई हैं, हाफिज मोहम्मद सजाद कासमी साहब, बहुत प्यारे, और सना खान है, शक्कर की प्यारी आवाज है, उन्होंने वक्त निकाला। इंशाल्लाह फिर भी कुछ दिन हम लेंगे रमजान, और हजरत अल्लामा मौलाना अब्दुल हकीम सिकंदरी, उनका भी इंतहाई ममनून और मशकूर हूँ। और कारी मोहम्मद इमरान चालवी साहब मौजूद रहे। कारी मोहम्मद नुमान नक्शबंदी साहब आज नहीं आ सके, आज उनकी रिकॉर्डिंग थी कुछ इस हवाले से प्रोग्राम के, तो वो नहीं तशरीफ लाए। तो इंशाल्लाह फिर किसी दिन अपने, और कल जो है इंशाल्लाह और नए दोस्तों के साथ कल इंशाल्लाह 2 बजे आप हमारा इंतजार कीजिएगा। और यूके से सना खान होंगे, सक्कर से होंगे, उलमाए कराम होंगे इंशाल्लाह। अल्लाह ताला आपको और मेरा हामी नासिर हो, अब इस महफिल को अपनी बारगाह में मकबूल व मंजूर फरमाए। इस प्रोग्राम के अंदर कोई गलती हो गई हो, कोई लफ्ज ऐसा गलत निकल गया हो, मौला करीम माफ फरमाए। अल्लाह ताला हमें इस मूजी कोरोना वायरस से बचाए, हमारे पूरे पाकिस्तान को बचाए, उम्मत मुस्लिमा को बचाए, इंसानियत को आबाद रखे। अल्लाह ताला मेरा और आपका हामी नासिर हो। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। यहाँ पर मैं आखिर के अंदर अपना एक जो है हमने प्रोमो जो तैयार किया है वो मैं आखिर में चलाऊंगा। रमजानुल मुबारक के बाबरकत महीने में देखिए लाइव ट्रांसमिशन लाइव विद हामिद फैजी के साथ, जिसमें आप देख सकेंगे उलमाए कराम, सियासी और समाजी शख्सियात, नात ख्वां हजरात। लाइव विद हामिद फैजी, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। जी माशाल्लाह। हाफिज साहब कैसा लगा प्रोमो आपको? माशाल्लाह माशाल्लाह। शाह साहब इसमें भी यानी कि सिर्फ लिखा हुआ है, नीचे वीडियो नहीं आई है। वीडियो नहीं आई है। मैं जो है ना, क्योंकि लैपटॉप से इस वक्त कनेक्ट हूँ, तो इस वजह से हो सकता है कि वीडियो ना आए। जो मेरे पास दूसरे मोबाइल पे चली, मैं आपको व्हाट्सअप करता हूँ, आप अपने तासुरात भेजिएगा। बहुत शुक्रिया तमाम दोस्तों का। आप फिर वीडियो शेयर करते जाएं और अपने कमेंट से हमें जरूर आगाह कीजिएगा, अपनी फरमाइशें, अपनी तजावीज़ से हमें जरूर आगाह कीजिएगा। अल्लाह ताला आपको और मेरा हामी नासिर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम।